अस्सलाम वालेकुम दोस्त, कैसे हैं? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त सनाउल्लाह फ़ारूकी। आप देख रहे हैं इस्लाम एंड सोसाइटी। आज हम हाज़िर हुए आपके पास एक नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक आने वाले वक्त के लिए है, क्योंकि रमज़ान मुबारक जो है अनकरीब आने वाला है और हम रमज़ान मुबारक को मरहबा कहने वाले हैं। और आपको पता है कि रमज़ान मुबारक के स्टार्ट में ज़कात दी जाती है, जो कि सहब निसाब जो होते हैं उन पर फ़र्ज़ है। ज़कात के हवाले से इंशाअल्लाह हम आज डिस्कस करने लगे हैं। ज़कात ये इस्लाम का चौथा अहम रुकन है। इसमें हमने मेन 4 पॉइंट पे आप लोगों से डिस्कस करनी है। नंबर 1, ये जो ज़कात वाला टॉपिक है, इसमें हमने सबसे पहले ज़कात के मफ़हूम को, ज़कात को डिफ़ाइन करेंगे कि ज़कात क्या है। और दूसरा हमारा टॉपिक होगा निसाब, कि ज़कात के अंदर जो निसाब बनता है वो क्या है। और तीसरा हमारा टॉपिक होगा कि जो सहब ज़कात है, यानी जिसने ज़कात देनी है, जिस पर ज़कात फ़र्ज़ है, वो किस तरह के लोग होने चाहिए और ज़कात निकालने का तौर तरीका क्या है, ये हम। और चौथा हमारा टॉपिक होगा आज की वीडियो का, वो है कि मसारिफ़ ज़कात, यानी जिनको हम ज़कात देंगे वो कौन कौन से लोग हैं। और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी तफसीली बातें हैं जो मसारिफ़ ज़कात के बाद भी आती हैं। इंशाल्लाह देखेंगे हम इसको पार्ट वाइज जो है ना डिवाइड करेंगे, इंशाल्लाह आप लोगों से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ज़कात के हवाले से, इसका मुख्तसर सा तारुफ पढ़ लेते हैं। ज़कात ये लफ्ज़ अरबी का है और इसका जो ये जो बना है, इसका जो मस्तर है, ये जो निकला है जिस लफ्ज़ से, वो ज़का है। ज़का की लफ्ज़ी तारीफ़ होती है पाक करना। और आपको पता है क्योंकि ये जो ज़कात है ये माली इबादत है। जिस तरीके से आपने पहले पढ़ा कि नमाज, इस अरकान इस्लाम में जो नमाज है उसको बदनी इबादत, और इसी तरीके से रोज़ा है तो वो भी बदनी इबादत है। और जो ज़कात है ये माली इबादत है। और माली इबादत में मीन्स कि हम जब पाक करेंगे तो हम अपने माल को पाक करेंगे। जो हिस्सा जो है हमारे लिए लाजिम है, जो हमने इस्तेमाल करना है वो हम इस्तेमाल करेंगे। और जो हिस्सा जो है ना अल्लाह के रास्ते में हमने कर्ज़ देना है, कर्ज़ हसना जिसको हम कहते हैं, वो हिस्सा अल्लाह के रास्ते में निकालेंगे। और जब हम अल्लाह ताला के इस फरीज़े को पूरा करते हैं तो हमारा माल जो है वो पाक हो जाता है। ज़कात ये ज़का से मीन्स के माल को पाक करना। और ज़कात ये अरकान इस्लाम का चौथा अहम रुकन है और ये माली इबादत है, बदनी इबादत नहीं है, इसका माल के साथ ताल्लुक़ है। ये तो होगी पहली बात। दूसरी बात, सहब, ये जो ज़कात हमारी सहब निसाब, यानी इसका जो ज़कात हम निकालेंगे ये किस तरीके से निकालेंगे, इसका हिसाब क्या है, हम किस तरीके से इसका हिसाब बनाएंगे। देखें, ज़कात जो है ये 1 साल के बाद हमने अदा करनी होती है। और उसकी तरतीब यही है इस्लाम की रूह से कि रमज़ान, यकम रमज़ान से लेकर 15 रमज़ान तक, 20 रमज़ान तक, मीन्स के रमज़ान मुबारक के माह में कहीं भी आप माह रमज़ान में इसको अदा कर सकते हैं। और जो ज़्यादातर कोशिश होती है वो रमज़ान के पहले हफ्ते में, जैसा कि हमारा बैंक का निज़ाम है, जो हमारे इस मुल्क में बैंकी निज़ाम है, उसमें भी यही होता है कि जो रमज़ान का पहला हफ्ता है उसमें ज़कात का जो जितना भी बनता है, जिसके अकाउंट में जितनी रकम पड़ी होती है वो कटौती हो जाती है। अच्छा, हम देखते हैं कि ये किस पर ज़कात आती है। ये सहब इस्तिताअत पे ज़कात आती है और 2.5%, यानी फ़ीसद, ये लफ्ज़ मतलब 100 में 2.5 रुपये। आप लोगों के पास जितनी रकम है आप 2.5% के हिसाब से उसमें आप देखेंगे। पहली बात तो यह है कि ज़कात निकाली जाती है माल खर्च करने के बाद। जो माल बच जाता है उसमें ज़कात होती है। मीन्स कि आप पूरा साल जो है कमाते हैं, चाहे आपका बिज़नेस है, चाहे आपकी जॉब है, चाहे आपकी फसल है, कोई भी कारोबार करते हैं आप, तो उसमें जो साल के बाद आपकी प्रॉफिट है, आपको आइडिया होता है कि मेरी 1 साल में मैंने कितना कुछ कमाया और उसमें से मेरे घर पे मेरी ज़रूरियात पे कितना खर्च हुआ है और मेरे पास एक्स्ट्रा रकम कितनी है, तो उसमें ज़कात निकालनी है। तो आप 2.5% के हिसाब से साल के बाद जो है उसकी ज़कात निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि क्या लाजिम है कि साल के बाद ही निकाला जाए, या इसका कोई और हल है कि अगर हम ज़कात को साथ साथ निकालते जाएँ। देखें, ज़कात को साथ साथ निकालने का सिर्फ एक ही सूरत में इस चीज़ की इस्लाम इजाज़त देता है कि आप हर मंथ जो है ज़कात निकालना चाहते हैं। सिर्फ ये उन लोगों के लिए मुख्तस है जो लोग हर माह जो है गवर्नमेंट से मुख्तस सैलरी लेते हैं और ये कन्फर्म होता है कि उनको हर मंथ जो है वो सैलरी मिलनी है, चाहे वो 2 लाख हो, 4 लाख हो।
تو وہ مختص سیلری والے جو دوست ہیں وہ زکوٰۃ ہر ماہ کی ترتیب سے نکالنا چاہے تو نکال سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں آپ لوگوں کو ایک مثال سمجھا دیتا ہوں۔ مثلا کچھ لوگ ایسے ہیں جو 2 لاکھ سیلری لیتے ہیں، اس میں سے 1 لاکھ ان کے گھر کا منتھ کا خرچہ ہے اور 1 لاکھ ان کی پرافٹ بچت ہے۔ اب جو 1 لاکھ بچ رہا ہے تو اس پر جو 2500 زکوٰۃ آئے گی، تو وہ 2500 جو ہے وہ ہر منتھ کی ترتیب سے مطلب لاکھ روپے میں سے وہ کیا ہے 2500 علیحدہ زکوٰۃ نکال کے رکھ لے گا اور باقی جو ہے وہ اپنا یہ طریقہ کار اسلام اس چیز کی پرمیشن دیتا ہے کہ اگر اس طریقے سے اگر آپ زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں اور آپ کا مختص ہے کہ ہر صورت میں آپ کو منتھ کے بعد جو ہے نا وہ ملنا ہے، اس صورت میں آپ منتھ کی ترتیب سے نکال سکتے ہیں۔ اگر آپ بزنس مین ہیں اور اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو آپ کے لیے پرمیشن نہیں ہے کہ آپ منتھ وائز زکوٰۃ نکالیں۔ کیوں؟ اس کی صورت یہ ہے، ہو سکتا ہے کہ بزنس ایک منتھ میں تو اچھا ہو، اگلے منتھ میں اس کی پرافٹ کم ہو جائے، اس سے اگلے منتھ میں لاس میں چلا جائے۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ماحول پہ، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی کمائی پہ، لیکن اس صورت میں آپ سال کے بعد ہی زکوٰۃ نکالیں جب آپ پر 1 سال جو ہے پورا ہو جائے۔ تیسرا ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ زکوٰۃ دینے والے لوگ یہ کون سے لوگ ہیں اور کن کن چیزوں میں زکوٰۃ آتی ہے۔ دیکھیں میں نے پہلے بھی آپ کو ایک مثال دی ہے، یہ جو جاب والے لوگ ہیں جن کے پاس ایکسٹرا رقم آ رہی ہے، بزنس مین ہیں جو دکانداری چلا رہے ہیں اور ان کے پاس ایکسٹرا رقم آ رہی ہے، اسی طریقے سے جو فصل کاشت کی ہوئی ہے جنہوں نے، جیسے گنے کی فصل ہے، جیسے یعنی کہ ہر وہ فصل جو نقد آور ہے، مینس کہ جس کو فوراً بیچا جاتا ہے اور اس سے پرافٹ کمائی جاتی ہے، نقد اور فصل میں زکوٰۃ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں عشر بھی آتا ہے، فطرانہ بھی آتا ہے، وہ انشاءاللہ آگے ہمارے یہ ٹاپک آئیں گے اس میں ہم ڈسکس کریں گے۔ نقد اور فصل جیسے گنے کو کاشت کیا جاتا ہے، اس کے فوراً جب اس کو سیل کیا جاتا ہے تو اس میں جو رقم آتی ہے، جو پرافٹ آتی رہتی ہے، اس میں گھر کے اخراجات اور دوسرے اخراجات نکالنے کے بعد جو رقم بچتی ہے اس کی زکوٰۃ ہوتی ہے، وہ زکوٰۃ دینا لازم ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ میں نے آپ کو بتا دیا، دوسرا خواتین کے حوالے سے زکوٰۃ کا کیا حکم ہے۔ خواتین کے حوالے سے بھی زکوٰۃ کا یہی حکم ہے کہ جو سونا چاندی جو چیز بھی وہ اپنی استعمال میں رکھے ہوئے ہیں، یعنی کہ ان کے پاس اگر سونا ہے، چاندی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے اگر کوئی اس طرح کا سونے کی ڈلیا جیسے رکھی ہوتی ہیں بعض نے، یا ایسی چیزیں کہ جن کو وہ کیا ہے زیر رینٹ استعمال کرتی ہیں، جیسے کہ بعض اوقات کوٹھی بنگلے بنا دیے جاتے ہیں، ان کو زیر رینٹ استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے، یا گاڑی ہے تو اس کو رینٹ پہ چھوڑا جاتا ہے۔ رینٹ پہ مینس کہ ان کی پرافٹ آ رہی ہے تو ایسی چیزوں پہ بھی زکوٰۃ ہوتی ہے۔ سونے کی بھی زکوٰۃ ہے، چاندی کی زکوٰۃ ہے، اور سونے کی زکوٰۃ کے حوالے سے 7.5 تولے سونا جس کے پاس ہے وہ زکوٰۃ نکالیں گے، اور چاندی ہے تو 52.5 تولے اگر چاندی ہے تو اس میں زکوٰۃ آئے گی، یہ دے سکتے ہیں۔ یہ مختصر سے بتاتا جا رہا ہوں۔ اور دیکھیں اس کے بارے میں وعید بھی یہی ہے کہ اگر آپ کوئی کسی عورت کے پاس 7.5 تولے سونا یا 52 تولے چاندی ہے اور وہ اس کی ملکیت رکھتے ہیں، اس کے باوجود زکوٰۃ نہیں دیتے، تو اس کے بارے میں وعید کیا آئی ہے کہ جو لوگ سین کر رکھتے ہیں سونے اور چاندی کو اور اللہ کے راستے میں اس کو خرچ نہیں کرتے، خرچ مینس کہ اس کی زکوٰۃ نہیں دیتے، تو ایسے لوگوں کو بتا دو کہ کل قیامت کے دن یہی سونا اور چاندی جو ہے یہ تپا کے آپ کے جسم کے اوپر جو ہے گاڑ دیا جائے گا۔ مینس کہ جس طرح آپ آج دنیا کے اندر زیورات کو استعمال کرتے ہیں، کل قیامت کے دن یہی زیورات اگر آپ اللہ کے راستے میں زکوٰۃ نہیں نکالتے ان کی، تو یہ آپ لوگوں کو کہ جسم پر جو ہے نا یہ تپا دیے جائیں گے، مینس کہ ویسے ہی آپ پگھلتے ہوئے یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ کی بالیاں بنا دی جائیں گی، آپ کے جسم پر اس کو لگا دیا جائے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے یہ عذاب ہوگا ان لوگوں پر جو ان چیزوں میں زکوٰۃ نہیں نکالتے۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں چوتھی چیز جس پہ ہم نے ڈسکس کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ مصارف زکوٰۃ کن لوگوں کو دی جائے گی، کون مستحق ہوگا زکوٰۃ کا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ لوگ زکوٰۃ دے رہے ہیں اور زکوٰۃ نکالنا چاہتے ہیں تو اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے رشتہ داروں کو زکوٰۃ دیں، ترجیح دیں، اور اپنے رشتہ داروں کو ترجیح دینے کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ آپ کے ہمسائیگی میں جو بھی غربا ہیں ان کو دیں۔ دیکھیں رشتہ داروں میں اگر آپ کو کوئی غریب نہیں ملتا تو اچھا، رشتہ داروں کے بارے میں یہ بھی حکم ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ آپ کے ہمسائے ہیں، اگر دور بھی رہ رہے ہیں تب بھی آپ اپنے رشتہ داروں کو سب سے زیادہ اہمیت دیں۔ اس کے بعد اپنے پڑوسیوں میں سے دیکھ لیں جہاں بھی مستحق ہیں ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ اور مستحق زکوٰۃ یعنی مصارف زکوٰۃ وہ 8 لوگوں کے بارے میں قرآن پاک کی آیت ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوب وفی الرقاب والغارمین فی سبیل اللہ وابن السبیل۔ یہ 8 لوگ بن رہے ہیں جن کے بارے میں آیا کہ آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ یہ آج مصارف زکوٰۃ تک ہم اس ٹاپک کو کلوز کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہماری جو نیکسٹ ویڈیو آ رہی ہے، مینس کہ یہ پارٹ 1 ہے، پارٹ 2 بھی آئے گا، پارٹ 3 بھی، جس میں ہم نے بڑی ڈیٹیل سے
फितराने को भी और बड़ी डिटेल से हमने उशर को भी जिक्र करना है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप जुड़े रहें और हमारे पूरे के पूरे तीनों टॉपिक को ये तीनों पार्ट को आप लोग लाजमी सुनिएगा। इंशाल्लाह बहुत सारी नई चीज़ें मिलेंगी आपको। हमने आगे इस ज़कात के हवाले से जो मसाइल आ रहे हैं उन तमाम पे इंशाल्लाह हम लाजमी डिस्कस करेंगे। ये 2-4 दिन जो है ज़कात पे चलेंगे, फिर इंशाल्लाह नए टॉपिक को लेंगे। उम्मीद करता हूँ आज का जो ये हमारा टॉपिक था इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। मैं इंतज़ार में हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग मेरे चैनल के साथ जुड़ रहे हैं और आप क्वेश्चन भी कर सकते हैं कमेंट्स में आके। आप मुझसे कोई भी डिस्कस करना चाहें कर सकते हैं, मेरे पर्सनल नंबर पे डिस्कस करना चाहें कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।